जनाब, मैं हूँ आपकी राइटर मरवा मिर्ज़ा। तो आज बहुत ही मज़े की एपिसोड है 49। तो सब काम छोड़ दीजिए, मैं भी जल्दी से चलती हूँ एपिसोड की तरफ। लेट्स स्टार्ट। शादी स्पेशल है। मैं क्या करूँगा जाकर बुराक अंकल, मुझे तो बहुत नींद आई है। बुराक जदून का इसरार था कि सावल भी चले, पर वो फैमिली इवेंट में अभी जाना मुनासिब ना समझ रहा था। तो आप भी रेडी हुए वहीं आया तो दद्दू और सावल भाई दोनों ने मौसूफ के दमकते सरापे को प्यार भरी नज़रों से देखते सराहा। इनको नींद पूरी करने दें दद्दू, क्योंकि जल्द ही हाँ हुई तो मौसूफ की खुशी से ही उड़ जानी है। तो राबी अब भी बाज ना आया, जबकि बुराक कहकहा मारते हंसे। अलबत्ता सावल ने दांत नकोसते दुराब को गोरी नवाजी। तो मुंह में बबल वगैरह रखा करो ताकि कम बोलो। सावल मुंह बसोड़ते रिमोट से चैनल बदल गए। तो बुराक और दुराब दोनों ने शरारत से ब्लश सावल कुरैशी को देखा। सॉरी, मुझे मुंह बंद रखने वाली चीज़ें पसंद नहीं सावल भाई। दुराब ने फ़ोन निकालते लीजे को मैसेज किया, क्योंकि पहले दुराब को सुखी की तरफ जाना था और बाद में वो लीजे को पिक करता। बेटा, तुम्हारे खाने में अल्फी मिलानी पड़ेगी। सावल मुंह ही मुंह में बड़बड़ाते क्यूट लगे। तभी ब्लैक मोथलिफ प्रिंट और डिज़ाइन वाली साड़ियाँ पहनकर सिटिंग एरिया की तरफ आती हसीनाओं पर पहली नज़र दुराब की गई तो वो मैसेज टाइप करना भूल गया। फरहान साहब भी चमके दमके दादो और मम्मी का हाथ थामे बीच में चलता करीब आ रुका। तो लीजे वारफ्तगी से खुद को देखते दुराब के पास रुककर खड़ी होती उसकी कमर में चुटकी काट गई। आह जालिम, ये तुमने आज अपनी शामत बुलवा ली है साड़ी पहनकर। बच कर दिखाना स्मोकी आइज वाली हरनी। दुराब ने कान में घुसते ही जब लीजे को वार्निंग देने के बाद सामने देखा तो सावल साहब की भी वैसी ही सिट्टी गुम थी। नरमीन बहुत कंफर्टेबल भी थी और पुरएतमाद भी। बाबा से तारीफ वसूलते वो जब पलट कर सावल की सिमत हुई तो वो उठ खड़ा हुआ। एक लम्हा भी नजर नरमीन से ना हटी। वो 25% राजी थी, तभी तो सावल का दिया तोहफा कबूल किया। पर हर कोई मुस्कुराता हुआ नरमीन और सावल को देख रहा था, जो एक दूसरे के रूबरू अभी से खड़े सज रहे थे। आप बहुत अच्छी लग रही हैं नरमीन। मजीद चुप ना रह सका तो नरमीन का एतमाद लम्हे में उसके बोलने पर घटा। फौरन से रुख मोड़े वो बारान का हाथ पकड़कर घबराया सा मुस्कुराई। हम चलते हैं, देर हो जाएगी। चलें बाबा। नरमीन बारान और बुराक साहब के जाने पर दुराब आगे आते सावल बाई के कंधे के गिर्द बाजू खाइल कर गया। तो वो चौंका। ये जुमला अकेले में कहते हैं पगलू। दुराब की सरगोशी करने की देर थी कि सावल ने इसे अपनी तवाना बाजू में गर्दन समेत दबोचा। खुद लीजे हंसकर जरा परे हुई। लीजिए, तुम्हारा ये हैदर आज ज़ाया हो जाएगा। बोलो, करूँ इसकी ट्यूनिंग? सावल ने गर्दन तिरछी किए लीजे से पूछा। जी सावल भाई, कर दें, बहुत तंग करते हैं। लीजे ने भी गोया चिरागों से रोशनी बुझा दी, जिस पर सावल ने खुद तरस खाए दुराब को छोड़ा। रहने दो लीजे, आज माफ़ किया। एमी बेचारे की तैयारी खराब हो जाएगी। 2 घंटे लगाकर तो तैयार हुआ होगा। दुराब गोया इस इल्ज़ाम पर बिलबिला उठा। ओह हेलो, 2 मिनट में तैयार हो जाता हूँ, क्योंकि मैं ऑलरेडी बिना किसी तैयारी के हैंडसम हूँ। दुराब ने फहरिया कॉलर झाड़ते अपने बाल ठीक किए, जबकि वो ऐसे शोहा होता इन दोनों को बहुत प्यारा लग रहा था। लीजे, अपने हैंडसम को संभालो, इसकी खूबसूरती यहीं बिखेर दी ना तो बेचारे को 2 घंटे के बजाय 4 घंटे लगाने पड़ेंगे दोबारा सजने में। सावल भी छुरियां टोके तेज किए नन्नी जान के पीछे ही पड़ गया। हाँ, आए बड़े। अच्छा लीजे, रेडी रहना तुम, मैं बस आधे घंटे में वापस आता हूँ। दुराब को सुखी का मैसेज आया, तभी वो मजीद मुकाबला न करे निकल गया। जबकि लीजे ने मुस्कुराकर वापस किचन की तरफ कदम बढ़ाए ही कि सावल की आवाज़ पर रुकी। तुम्हारे हाथ की चाय मिलेगी इस बुड्ढे को? सावल ने लान का रुख करने का इरादा बांधते कदम मोड़कर पूछा। बुड्ढे तो आप कहीं से नहीं भाई, अभी भिजवाती हूँ चाय। लीजी ने कहकर किचन का रुख किया। अलबत्ता सावल का काफी खून बढ़ गया तो वो भी लॉन में निकल आए। फोन निकालकर व्हाट्सएप ओपन करते ही नरमीन का नंबर खोला। गिरते गिरते बचा हूँ। नरमीन जो बारान के साथ बैक सीट पर बैठी उसके टैब पर उसके साथ गेम खेल रही थी। मैसेज टून पर फौरी अलर्ट हुए मैसेज ओपन किया। जब मुझे सबके सामने ताड़ रहे थे, दिल चाह रहा था सबके सामने धक्का दूं तुम्हें। मेरे सामने आने से गुरेज करना, वरना थप्पड़ की प्रमोशन होकर वो पंच बन जाएगा। भले पैगाम काफी गुसील था, पर नरमीन के होंठों पर तबस्सुम मचला था, जो फ्रंट मिरर की जानिब से बुराक जदून बआसानी भांप रहे थे। वो नरमीन के लिए हमेशा एहसास जुर्म में मुब्तला रहे। बहुत चाव से बुरहान के लिए वो अपनी जिगरी यार की इकलौती बेटी ब्याह कर लाए, पर एक दिन भी नरमीन के चेहरे पर मुस्कुराहट न देख सके। और कभी कभी नरमीन की अजियत पर वो इसका कसूरवार खुद को मानते थे, क्योंकि बुरहान कभी इस रिश्ते के लिए राजी ना था। ये बुराक जदून और दमीर रियाज की ख्वाहिश जिसने ये अनफिट बंधन बना दिया। लेकिन आज नरमीन के चेहरे की खुशी और चमक देखकर
وہ اپنے احساس جرم سے نکل آئے، اپنے دوست کی بیٹی کو سچی خوشیاں دینے کا وعدہ کیا تھا، اور اللہ نے ان کی زندگی میں ہی نرمین کے نصیب کی خوشیاں سے عطا کرنی شروع کر دی۔ اب پنچ مارتی ہوئے مجھے ایک بار پھر اپنا دیوانہ کر بیٹھیں گی، بتا رہا ہوں تو بہتر ہے پلان کینسل کریں۔ 25% راضی ہیں؟ اب بھولے مت، اس لیے اب میں کھلے عام آپ کو تاڑ بھی سکتا ہوں اور فلرٹ بھی کر سکتا ہوں۔ کچھ دیر بعد نرمین کا فون پھر رنگ کیا تو وہ حفیظ سا بےتاب ہوتے جلدی سے میسج پڑھنے لگی۔ براق جدون نے نظر ہٹا لی کیونکہ وہ نہیں چاہتے تھے کہ اب ان کی بیٹی کی خوشی پر آنچ آئے۔ تم دیکھنا آخری گفٹ ریجیکٹ کر کے تمہیں جھٹکا دوں گی۔ اس جواب پر ساول کو وہ چھوٹی سی بچی لگی۔ دھیان سے، کہیں جھٹکا آپ کو ہی نہ لگ جائے۔ ساول کو یقین تھا کم از کم چوتھا گفٹ وہ ریجیکٹ نہیں کر سکتی کیونکہ وہ بہت خاص تھا۔ بند کرو میسج کرنا، مجھے مشکوک بنا کر چھوڑو گے تم، بائے۔ نرمین کو فکر تھی کہ اس کے بجتے فون پر بابا کیا سوچیں گے، پر وہ کیا جانتی براق جتون خوشی سے بھرے بیٹھے ہیں۔ وہ تو آپ بن چکی ہیں، اچھا سیلفی تو بھیج دیں، ٹھیک سے خود کو دیکھنے بھی نہیں دیا آپ نے مجھے۔ ساول بھی عمر کا لحاظ ترک کرتا الڑ جوان بنا چھچوری حرکتوں پر اترے، سارے ادھورے ارمان پورے کر رہا تھا۔ تمہارا مجھ پر کوئی حق نہیں ابھی، نرمین نے ڈانٹنے جیسا جواب دے کر ساول کو نا امید کرنا چاہا۔ مجھ پر تو صرف آپ کا حق ہے نا، یہی کافی ہے۔ مت بھیجے، میری یاداشت ابھی اتنی بری نہیں ہوئی کہ آپ کا چہرہ بھول جاؤں، بائے۔ نہ جانے کیوں پر ساول کا روٹنا نرمین میں انتشار برپا کرتا تھا۔ نرمین نے ایک نظر مزے سے ایئر فون لگا کر ڈرائیونگ کرتے بابا کو دیکھا اور ایک نظر ٹیب میں دودھ باران کو، اور آہستگی سے فلیش بند کیے اپنی پکچر لی اور پھر 2-3 منٹ سوچ بچار کے بعد بھیج دی، اور ساتھ ہی انٹرنیٹ آف کر کے فون تک سائڈ رکھ دیا۔ ساول نے تصویر دیکھتے ہی کہا لگایا جو اس خوبصورت دن کو اور حسین کر گیا۔ جمشید کی کیمو تھراپی سٹارٹ ہو چکی تھی، تبھی اس بیچ شنائل بابا کے گھر گئی کیونکہ فردوس شمدی نے اسے اسپیشل کہا تھا کہ وہ جمشید کے ساتھ ان کے ہی گھر رہے، جبکہ شنائل پہلے گھر دیکھنا چاہتی تھی۔ گھر بہت بڑا نہیں تھا، تبھی شنائل کو اچھا لگا۔ راستے میں اس نے کچھ اپنے سمپل سے کیجول ویئر لیے اور کچھ جمشید کے لیے بھی اس کی ٹائپ کی جینز اور ٹی شرٹس بھی لیں، اور گھر پہنچ کر سب سے پیارے والے روم کی وارڈروب سیٹ کی، کچھ فریش فروٹس اور ویجز بھی لا کر کچن میں رکھی۔ 2-3 گھنٹے سے یہ سب کرنے میں لگے، اور جب وہ واپس ہاسپٹل پہنچی تو جمشید کی کیمو تھراپی ہو چکی تھی۔ میں آج اسے گھر لے جاؤں، آئی پرومس ڈاکٹر سمیر، میں اپنی جان سے زیادہ خیال رکھوں گی۔ وہ ہاسپٹل میں بالکل خوش نہیں ہے، پلیز پرمیشن دے دے۔ ڈاکٹر سمیر کی مسکراتی نظر گہری ہوئی کیونکہ جمشید کے لیے وہ ایسی ہی فکر کرنے والی ہستی چاہتے تھے۔ اگر کیمو کے سائیڈ ایفیکٹس آپ سے کنٹرول نہ ہوئے تو اسے ارجنٹ ہاسپٹل لائیے گا، باقی آپ اسے لے کر جا سکتی ہو، ویسے بھی وہ ہاسپٹل مستقل ٹکنے والی چیز ہے ہی نہیں۔ شنائل کو ذرا امید نہ تھی کہ اسے اتنی آسانی سے اجازت ملے گی، تبھی تو آنکھوں میں نمی لیے مشکور ہوتی مسکرائی۔ تھینک یو سو مچ۔ سرجری کے حوالے سے بھی کچھ بتائیں، کنڈیشن کیسی ہے اس کی؟ شنائل کے استفسار پر ڈاکٹر سمیر بھی سنجیدہ ہوئے۔ میں پرسوں اس کی فرسٹ سرجری ریکمینڈ کر چکا ہوں اپنی ٹیم کو، اس کی کنڈیشن آج کافی سٹیبل تھی۔ سیانے لوگ کہتے ہیں محبت سے ہاتھ تھامنے والے دل بھی سنبھال لیتے ہیں۔ ایک پرسنل سوال پوچھوں؟ ڈاکٹر سمیر کی تمہید پر شنائل تھوڑا ہچکچائی کیونکہ تمہید کا مطلب یہی تھا کہ کچھ بہت ذاتی ہوگا۔ جی، شنائل نے ڈرتے ڈرتے پوچھا۔ آپ دونوں کی میرڈ لائف نارمل ہے؟ ڈاکٹر سمیر کے سوال پر شنائل نے گھبراہٹ میں نظریں سی چرائیں۔ ایکچولی ہم ایک دوسرے کو سمجھ رہے ہیں ابھی، شنائل نے بہت سوچنے کے بعد جواب دیا تو سمیر دھیما سا مسکرائے۔ دیٹس ویری گڈ، اگر وہ ایز اے ہسبینڈ آپ کو بھی سیٹسفائی نہ کر سکے تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، یہ کیمو کا ایک بہت بڑا سائیڈ ایفیکٹ ہے، ہوپ سو آپ سمجھ گئی ہوں گی۔ شنائل نے حانک ہوتے ڈاکٹر سمیر کو دیکھا جو اب دھیما سا مسکرا رہے تھے، جبکہ شنائل کو لگا اس کا دل بہت تیزی سے دھڑک اٹھا ہو، مطلب وہ فزیکل ہونا اس لیے پسند نہیں کرتا۔ شنائل نے ذرا ہمت کرے پوچھ ہی لیا۔ جی بالکل، جیسے ہی ہیلتھ گروتھ کرنا شروع ہوگی اس کے موڈ سوئنگز، باڈی ہارمونز بھی نارمل ہوتے جائیں گے۔ اب کوشش کریں مینٹلی زیادہ مقدار میں ہیل کرنے کی کوشش کریں، اس سے بات چیت کریں، اس کی پسند میں خود کو ڈالیں۔ اس نے بتایا تھا گریمل کے ساتھ کچھ ٹائم رہ کر اس نے جو کچھ کیا وہ بہت غلط تھا، اور اسی چیز نے اسے ڈپریشن کا مریض بنا دیا۔ پہلے بھی جاب لیس رہا، کافی چیزیں اسے مینٹلی سک کرتی رہیں۔ اس سے یہ سب سنے مجھے یقین ہے وہ آپ کو واپس مل جائے گا شنائل۔ ڈاکٹر سمیر نے بہت جامع انداز میں شنائل کو جمشید کی کنڈیشن بتائی تو کہیں دل ہلکا ہوا یہ سوچ کر کہ جمشید کا اب تک فرار اس کی اپنی خواہش نہیں بلکہ اس بیماری کا اثر تھا۔ وہ تھینک یو کہے اٹھ کر اسے دیکھنے گئی، پر وہ اب بھی دواؤں کے زیر اثر سو رہا تھا۔ تبھی وہ اندر نہ گئی کیونکہ اس وقت سے جمشید احمد پر بہت پیار آ رہا تھا، تبھی خود کو اس سے دور رکھنا ہی شنائل کو مناسب لگا۔
दुराब ने पहले सुखी को पिक किया, फिर वो लोग कब्रिस्तान गए। वहां फातिहा पढ़ने के बाद दुराब कुछ देर उसके साथ रहा और फिर दुल्हा साहब को चेयरअप करने के बाद हाल पहुंचाने गया और रास्ते में अपनी क्राइम पार्टनर को भी पिक किया, क्योंकि बारात के लिए सब मुंतजर थे। और फिर रौनक ही तो लग गई। यजदान ने मैसेज वाली बात फिलहाल दिमाग से निकाल दी, क्योंकि वो अपना स्पेशल दिन स्पॉइल नहीं करना चाहता था। ना सलवा को नादिया ने आकर जब बारात का बताया तब वो थोड़ी सुरखरू जरूर हुई, क्योंकि आज तो उसकी ख्वाहिशात की तकमील का दिन था। फिर वो अपने दुल्हन नापे के सबब सुखी की आंखों में जमा होते हुमार की सुर्खियां देखने को बेताब थी। और वो लम्हा जल्द आ गया जब वो दुल्हन बनी यजदान के रूबरू आई। लम्हे थम गए कि इस कदर खूबसूरती और वारफ्तगी पर आते जाते सांस रुक से गए। आज सब भी बेहद हसीन लग रहे थे। फिर स्टेज पर सलवा और यजदान की दिल फरेब हुक्मरानी ने मजीद मंजरों में मदहोश अमृत घोल दिया था। हॉल में सब ठीक रहा, पर फारूकी मेंशन में एक मशकूक आदमी चौकीदार की आंख से बच बचाता अंदर दाखिल हुआ था, जिसके हाथ में गन थी। और वो तेजी से अंदर घुसा था और अंदर जाकर गुम हुआ। जबकि हाल में सब अमन रहा तो यजदान को यकीन हो गया कि वो मैसेज जरूर किसी दोस्त का प्रैंक होगा। सलवा पास बैठी थी, तब भी वो परेशानी के सबब उसकी मौजूदगी फील न कर पाया था। और खुद सलवा के हाथ पैर फूले थे कि वो शुक्र का सांस ले रही थी कि वो बात ना ही करे तो बेहतर है। बारान तो सलवा के पास ही रहा। इससे सलवा अपनी दुल्हन बनी और प्यारी लग रही थी। जबकि रात 8 तक इवेंट खूब हल्ले गुल्ले के संग चला और फिर फाइनली रुखसती का लम्हा आया और सलवा अपने अब्बा जी को छोड़े चची की तमाम ज्यादतियां बुले यजदान के साथ रुखसत हो गई। सभी सीधे फारूकी मेंशन ही रवाना हुए, क्योंकि बाकी की रस्में अब घर होनी थी। 9 बजे तक सब फैमिली के लोग फारूकी मेंशन पहुंच आए थे। सलवा और यजदान को सबने लाउंज में ही बिठाया, मगर दोनों ही बैठ बैठ कर बेजार आ चुके थे। सुखी मेरी कमर दर्द कर रही है। सलवा बोलने की कभी गलती ना करती, पर एक तो जोड़ा हैवी था, दूसरा इससे बैठा जाना मुहाल हुआ। ओके मेरी जान, भिजवाता हूँ रूम में। सुखी ने उसका हाथ पकड़कर दबाते उठकर वहीं बारान के पीछे लगी लीजे को पुकारा तो वो मुड़ी। लीजे, सलवा को रूम में ले जाओ, बेचारी बेहोश होने वाली है। यजदान की मस्कीनियत से कहने पर लीजे ने मुस्कुराकर सर हिलाया और खवातीन के जुर्मट से निकाले रूम की तरफ ले गई। बाकी सब भी धीरे धीरे अब चाय के सेशन के बाद रुखसत होने का ही सोच रहे थे। लीजे ने सुखी के रूम में सलवा के साथ एंटर होते स्माइल पास की, क्योंकि पूरा कमरा सुर गुलाबों की बारी सजावट में गिरा था। प्लीज़ अब यार, थैंक यू, वरना मैं वहीं सो जाती। सलवा ने फौरी वस्त की जानिब कदम बढ़ाए तो लीज़े भी मुस्कुराती पास आई। आज सुखी तुम्हें सोने दे ही ना दे। चलो जब तक वो आता है कमर सीधी कर लो, कुछ चाहिए हुआ तो कॉल करना, अभी यहीं हूँ। लीज़े ने उसकी गाल थिपकाई और पलट गई, जबकि सलवा जो लेटने का सोच रही थी घुटन सी होने पर तेजी से रूम की दाएं जानिब बने टेरेस की ग्लास डोर को खोलती, बाहर ठंडी फिजा में गहरे सांस भरती टेरेस के आखिरी किनारे चली गई। सुखी की गुर्बत इस वक्त उसके पूरे जिस्म से जान खींच रही थी। नीचे लान में हुई सजावट पीछे पलटी तो कमरा खुशबुओं से हटा। न जाने कितनी देर वो ठंड में खड़ी रही। आप यहाँ क्यों खड़ी हैं? ठंड देखी है? यजान अभी गेस्ट से फ्री नहीं हुआ था, बस दुराब से 2 मिनट इजाजत लिए सलवा को देखने आया। कमरे में ना दिखाई दी तो लपक कर टेरेस की सिमत आया। वो घबरा कर सुखी को देखते पलटी। गर्मी लग रही थी सुखी। वो यजदान के करीब आने पर 2 कदम पीछे सिरकी ही कि यजदान ने उसकी बाजू पकड़कर अपनी तरफ खींचा तो वो सीने से जा लगी। अंग अंग में सरूर गुला। अभी से लगने लगी गर्मी, अभी तो देखा भी नहीं मैंने आपको इन हास तरीन शबे ज़िफ़ाफ़ी नज़रों से। मुझे डरी सहमी और थकी सलवा नहीं चाहिए आज। ओके, चेंज करके आप 2-3 घंटे सो ले जाएं। यजदान का इतने आराम से जाने देना सलवा के लिए झटका ही था, पर वो ऐसे काफ़ी पुरसुकून हो गई। पक्का? वो इसी डरे लहजे में बोली तो सुखी ने उसकी नोज पिन की बाली में लटके 2 पर्ल्स को कोफत से देखा, जो इन होंठों तक पहुंचने में रुकावट थे, वरना वो उसे यकीन दिलाने के लिए कुछ और करता। जी, आपके वजूद पर थकन अब सिर्फ मेरी मोहब्बत की शिद्दतों की बर्दाश्त है मुझे। जाएं शाबाश। उसके कान में मदहोशी से बोला तो इससे पहले वो ब्लश करती हिसार से निकलते जाती रूम और टेरेस के दरवाजे में खड़ा नकाब पोश आदमी जिसके हाथ में गन थी। देखते ही सलमा ने चीख कर पलटे सुखी को पीछे धकेलना चाहा, मगर वो जो बिल्कुल टेरेस के किनारे खड़ा था बेचारा खड़े खड़े ही नीचे गिर गया। सलवा की चीख दोबारा उभरी। वो टेरेस के किनारे दौड़ी। इधर दूसरी तरफ दुराब बरवक गोली चलने पर बरवक कमरे में पहुंचते ही इस नकाब पोश को पीछे से जकड़ता एक ही मुक्का मारे गन खींचकर जमीन पर गिरा गया, जबकि सुखी नीचे गिरा पड़ा अपनी बाजू पकड़े कराह उठा। दरअसल वो जहां गिरा वहां फूलों की घनी क्यारियां थीं।
तभी बेचारा डायरेक्ट लान में गिरने के बजाय पहले तो इन पर गिरा, फिर नीचे, और लग यही रहा था कि बाजू टूट गई, क्योंकि उसका पूरा वजन उसकी बाजू पर पड़ा था। दोराब ने दो मुक्के जोरदार मुक्के मारते इस निकाब पोश को बेसुध किया और खुद टेरेस की तरफ भागकर सलवा को पीछे खींचा, जो खुद भी बिल्कुल गिरने वाली थी। मैंने धक्का जानकर नहीं दिया, वो गिर गए भाई। सलवा का रो रो कर बुरा हाल था, जबकि दुराब ने जब आगे होकर नीचे देखा तो कुछ पुरसुकून हुआ, क्योंकि वहां सब गिरे पड़े सुखी साहब को रेस्क्यू करके हॉस्पिटल लेकर रवाना हो चुके थे। काम डाउन, रोना बंद करो, लीजिए संभालो इसे, मैं इस मनहूस को देखता हूँ कौन था। लीजे भी पीछे ही दौड़ती आई, तो दुराब के कहने पर इसने रोती सलवा को साथ लगाया। जबकि मुक्कों के असर से बाहर निकला वो आदमी तब दिल हराश चिल्लाया, जब दुराब ने उसकी गर्दन दबोचे पकड़कर उठाया और रूम से घसीटते हुए घर से निकलकर लॉन में लाया और उसे पोर्च की खुरदरी जमीन पर पटहे गन तानी और साथ सजावल बडी को कॉल मिलाई, जो सुखी को हॉस्पिटल लेकर निकले थे। बडी, यजदान ठीक है, जल्दी बताएं। दुराब ने परेशानी से पूछा। हाँ, बाजू नहीं हिला पा रहा, हॉस्पिटल पहुंचकर बताता हूँ। साहब ने तसल्ली मिलते ही कॉल बंद की और गन सीधी इस आदमी पर तानी, जो अब यहाँ होने के मकसद के बारे बता रहा था, और दुराब के माथे पर गुस्से से लकीरें बढ़ती गईं। वहीं सलवा की हिचकियां बंद होने पर ना आ रही थी, जबकि लीजे इसे जितनी तसल्ली देती अभी बेसुध थी। जमशेद किसी सूरत शनाइल के साथ आने पर अब मादा न था, पर वो जिद करके ले ही आई। तुम टेंशन नहीं लो, सुखी बिल्कुल ठीक है और वो आदमी भी पकड़ा जा चुका है। बस बाजू फ्रैक्चर होने से उसकी नाइट स्पॉइल हो गई। तुम बैठो, मैं तुम्हारे लिए फ्रेश जूस लाती हूँ। शनाइल ने कहकर किचन का रुख किया तो वो भी सलवा को कॉल मिलाने लगा, पर सलवा शायद सुखी के पास थी तभी फोन उठा ना सकी। जमशेद उठकर किचन की तरफ ही बढ़ा, जहां वो एप्पल और रेस्पबेरी शेक में ताज़ा ब्लूबेरी जूस भी ऐड कर रही थी। तुम यहाँ क्यों आए? मैं आ रही थी। ये लो, ये जूस डॉक्टर समीर ने ही रिकमेंड किया है, तुम्हें एनर्जी देगा। शनायल से गिलास लिए जमशेद ने एक सिप लिया तो काफ़ी अच्छा और रिफ्रेशिंग था। मम्मी बाबा से सुलह हो गई तुम्हारी? बाबा ने कोई तकलीफ तो नहीं दी? ग्लास लिप पर रखे जमशेद ने संजीदा होते पूछा, जो बेहद पास रुके उसके हाथों को हाथों में जकड़े मुस्कुराई। नहीं, सब मिल गया है खोया हुआ। घर, बाबा का प्यार। मम्मी आई थी पाकिस्तान पर मिले बिना आ गई, क्योंकि मूड नहीं था। उसकी आखिरी बात पर हफ्की से आईब्रो चुकाए गुरा। कॉल कर ली थी, गुरो मत, इसे पियो ना। शनाल ने जल्दी से हाथ छुड़वाते ग्लास उठाकर उसकी तरफ बढ़ाया, जिसे जमशेद ने पकड़कर वापस स्लेब पर रखा। ऐसे तवज्जो देकर मत देखो, मैं गलत फहमी में मारी जाऊंगी। उसका चेहरा पकड़कर परे करे शाने से जा लिपटी तो जमशेद ने कुछ देर इसे वहीं रहने दिया, और जब वो खामोशी से घबराकर सामने हुई तो उसके चेहरे पर झुकता शनाइल का हर हथियार सल्ब कर गया। वो यूं थी जैसे अब कभी दूसरा सांस नहीं लेगी। वो दीवानगी के हितों को छूता हुआ उसके साथ से रूह तक के दागे अपनी मन मर्जी से छू गया। ये क्या था? वो पीछे हटा तो अपनी बिखरती सांसों के बीच वो मनमनाई, स्ट्रेस हो रहा था, उससे रिलीज़ किया है, खुश होने की ज़रूरत नहीं। वो ग्लास उठाता अपनी ख्वाहिश पर पर्दे डाले बाहर गया तो शनाइल ने स्लीप थामे उसको गिरने से बचाया था, और फिर भागने के अंदाज में पीछे ही दौड़ी, जो फिर से बारी सांसें लेता काउच पर गिरने के अंदाज में बैठा था, ग्लास भी सामने रखा। वो तेजी से पास आती, उसके साथ बैठे उसके सीने पर हथेली रखे नम आंखों से तब तक उसकी गर्दन, गाल और सीना सहलाती रही जब तक जमशेद का सांस बहाल ना हुआ। ऐसे स्ट्रेस रिलीज का क्या फ़ायदा जो दुगना जान पर बने? लुक एट मी, मैं ये तक हैंडल नहीं कर सकता। वो दबी दबी सांस खींचते बोला तो शनाइल ने उसके होंठों के किनारे जा लगते प्यार किया, और इस बीच उसकी गर्दन की दूसरी जानब हथेली सहलाती रही। तुमने मुझे तो हैंडल अच्छे से कर लिया, तुम्हें मैं कर लूँगी, डोंट वरी। वो उसके हिसार में सिमटी नम सी सरगोशी किए जमशेद के होंठों पर मुस्कान बिखेर गई। कैसे करोगी? जमशेद पीछे हटे, उसका रसीला चेहरा बगौर देखते बोला, कर लूँगी, अब तुम्हारे भागने की समझ आई मुझे। तुम मुझसे प्यार नहीं कर पाते तभी आ गए, लेकिन तुम्हें डर था मेरे पास रहे तो मेरी खुशी में खुद को राज़ी कर बैठोगे। तुम जानते हो मुझे कितनी खुशी मिली ये सोचकर। वो उसकी बात पर हंस पड़ा। ये लड़की सच में एंटीक थी। कितनी खुशफहमी है तुम्हें? वो तंजिया मुस्कुराया। अभी कुछ देर पहले किसी ने मेरी खुशफहमी को खुशकिस्मती में बदला है। वो उसकी अपनी तरफ आने पर पागल हो रही है, ये जमशेद महसूस कर रहा था। खुद की हदूद तक कैद करोगी तो मैं कैद की तकलीफ किसी तरह तो उगलूंगा ही। अब मेरा वो तरीका तुम्हें खुशी दे गया तो मेरा कोई अमल दखल नहीं। वो मुंह फेरता इंतहा का प्यारा लगा कि शनाइल को इससे एक बार फिर प्यार हो गया। तुम हमेशा यही तरीका इख्तियार करना।
شنال نے اس کے ہاتھ پر دباؤ بڑھاتے اس کی سانس میں سانس بھرتے گزارش کی، کتنی ترسی چیز ہو تم۔ جمشید نے بوکھلاہٹ پر شکوہ کیا تو وہ مانی حصہ مسکرائی۔ ابھی کچھ دیر پہلے تو ترساپن کسی اور نے دکھایا تھا۔ وہ آنکھیں گھماتی اخیر شرارت پر اتری لگی۔ تبھی تو جمشید نے اس کی کمر میں حائل بازو لپیٹے خود پر منتقل کیا، اس کی سلگتی نگاہوں کی تپش سے دہکی۔ تم یہ تو نہیں سوچ رہی کہ مجھے تم سے محبت ہو گئی ہے؟ جمشید کو اس لڑکی کے ارادے بہکتے محسوس ہو کر ڈرا رہے تھے۔ نہ ہو محبت، میں تمہاری روز کی ایک وحشی عنایت پر بھی خوشی خوشی زندہ رہ سکتی ہوں۔ وہ ہمار سے بری بولی تھی، انتہائی شرانگیز لگی، پر اس لمحے بے انتہا خوبصورت۔ ایک سے زیادہ عنایتوں پر کیا کرو گی؟ جمشید نے اس کے مدہوش ہونے کو محسوس کرتے ویسے ہی لہجے میں سوال کیا۔ بھاگ جاؤں گی؟ شرم سے پلکیں بھاری کرتی وہ جمشید کے دل میں دھڑک اٹھی۔ تم شرماتی بھی ہو؟ وہ اس کے گلاب رخساروں کو دیکھتے حیرت سے مسکرایا۔ ہاں، جب سامنے بے قابو جمشید احمد ہو۔ لبوں پر بکھری رنگین مسکراہٹ سمیت وہ سرگوشی میں بولی، تم نے مجھے مسکراہٹ دے دی، تھینک یو، اچھی لگی ہو شرماتے ہوئے۔ وہ اسے آزاد کرتا ساتھ بات کی، جب اپنا بازو کھول گیا تو وہ خوشی خوشی اس کے سینے سے جا لگی۔ آئی لو یو، وہ اس کے سینے پہ پیار دیتی بولی۔ جمشید نے مسکرا کر آنکھیں موند لی۔ تمہیں درد ہے؟ کیا محسوس کر رہے ہو؟ وہ فوراً سے اٹھ بیٹھی۔ ہاں، زبان کڑوی ہو رہی ہے، ہاتھوں کے مسلز کھنچے ہوئے ہیں، اسمیل فیل ہونی ختم ہو گئی ہے اور ہر وین میں کھنچاؤ ہے، اور ایسا فیل ہو رہا ہے جیسے پوری باڈی جل رہی ہے، بس اتنا سا۔ وہ بے ارادہ بولا۔ شنائل نے ہاتھ بڑھا کر اس کی گردن سے ہتھیلی جوڑی۔ کیموتھراپی تمہیں یوں ہی تکلیف دے گی، سرجری از بیسٹ آپشن جمشید۔ مجھ سے اپنی تکلیف بانٹ لو تاکہ یہ ڈپریشن کم ہو تمہارا۔ تم نہیں چاہتے کہ تمہاری زندگی تکلیف سے پاک ہو۔ وہ اس کی کسی درد کو کم نہیں کر سکتی تھی، تبھی بس وہ آپشن دیا، اس کی بس میں تھا۔ جمشید نے مشکل طریقے سے سانس لیا ہی کہ شنائل نے اس کی ناک سے نکلتے بلڈ کو دیکھتے اس کا چہرہ اوپر کیا۔ جمشید، اس بلڈنگ، اٹھو شاباش۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑے اٹھاتے بولی، جو اٹھ کر میز پر رکھے ٹیشو باکس سے ٹیشو کھینچ کر نکالے ناک پر رکھ گیا۔ یہ معمولی ہے کیمو کے بعد، ڈونٹ وری، تم جا کر کچھ دیر سو جاؤ ورنہ مجھ سے پہلے مر جاؤ گی۔ وہ یہ سب اتنے آرام سے بول گیا کہ شنائل کی آنکھوں میں آنسو چھلک آئے۔ ٹیشو پورے اس کے خون سے تر تھے اور وہ شخص اسے معمولی سمجھ رہا تھا۔ مرنے دو، تم آؤ میرے ساتھ، سر میں پانی ڈالو گے نا تو دیکھنا بلڈ روکے گا، بات مان لو میری جم۔ اس کی ڈوبی سرگوشی پر بنا کوئی اعتراض اٹھ کھڑا ہوا اور وہ اس کے ہاتھ سے وہ ٹیشو لے کر ڈسٹ بن میں پھینکے خود روم کے اٹیچ شاور پینل تک لائی، اور جمشید مدھم سی مسکراہٹ کے سنگ ان پھولے ہاتھ پیروں والی لڑکی کو دیکھ رہا تھا۔ تم مسکرا کیوں رہے ہو؟ شنائل نے شاور آن کیا، جس سبب پہلا پانی کا جھٹکا شنائل کو بھگو گیا، پھر جا کر شاور پریشر کھل کر جمشید تک پہنچا، اس لیے مسکرا رہا تھا۔ وہ فوری مکمل بھیگتے ہوئے شرارت سے بولا تو شنائل منہ پھلاتی اس کے سینے سے جا لپٹی۔ سر میں گرتے ٹھنڈے پانی اور سینے سے لگتی اس پرسکون کرتی لڑکی نے جمشید کے درد کرتے وجود میں ایک لطف سا سرایت کیا کہ وہ اس کے اطراف بازو لپیٹ گیا۔ ناک دکھاؤ، رکا بلڈ۔ وہ سینے سے الگ ہوتی شاور بند کر گئی اور بات ٹیشو لمبا سا کھینچا، گول مول کرتے آدھے سے پہلے جمشید کا چہرہ ڈرائی کیا، پھر اس کی ناک کو ٹیشو سے چھوا تو بلڈ نہیں تھا۔ تم سے ڈر گیا بلڈ۔ وہ شنائل کے پرسکون ہونے پر واپس اس کی طرف بازو باندھتا مزے سے جتا گیا، جس سبب وہ اس کی جانب دیکھنے پر مجبور ہو گئی، کیونکہ سکون جیسی بھی قسم کا ہو وہ جمشید کے چہرے پر سے اچھا لگتا تھا۔ میں تمہاری آتی جاتی سانس سے ڈر رہی ہوں جم، اور تمہیں مذاق سوجھ رہا ہے؟ آنکھوں میں آنسو بھرے وہ اس سے اس ستم کا جواز مانگتی محسوس ہوئی۔ جو ڈرتے ہیں انہیں اور ڈرایا جاتا ہے۔ تم ویسے تو بالکل اچھی نہیں لگتی، پر ڈری ہوئی شنائل کے بارے سوچ سکتا ہوں۔ شنائل کی آنکھوں میں تیرتی نمی کہیں آنکھوں کے کناروں میں جذب ہو گئی، مسکراہٹ اس کی خوبصورت ہوئی۔ کیا سوچو گے؟ وہ اس کی شرٹ کی گریبان تک ہاتھ سرکاتی بہکے لہجے میں بولی۔ جمشید نے اس کے دونوں بے قابو ہاتھ پکڑ کر ایک ہی جھٹکا دیتے اس کی پشت پر باندھے، یہی کہ تھوڑی دل میں جگہ دے دیتا ہوں۔ وہ بالکل اس کے بازوں میں دبی قید تھی، پھر بھی جمشید کے بدلے بدلے خیالات سنے، یوں تھی جیسے بہت مدت بعد سانس لے پائی ہو۔ تھوڑی میں فٹ نہیں آؤں گی، پوری چاہیے، ادروائز اپنا دل اپنے پاس رکھو، چینج کر لو، ہاٹ لگ رہے ہو۔ بیگی زلفوں جسم کے ساتھ پوری قوت لگاتی اسے پرے دھکیلتی تیزی سے بھاگ گئی باہر، جبکہ جمشید اس کے بھاگنے پر گہرا مسکرایا۔ وہ ڈرانے والی چیز اس کے حصار میں کچھ دیر پہلے کانپ رہی تھی، بس تبھی جمشید احمد نے اسے جانے دیا تھا، ورنہ دل میں تھوڑی کیا، وہ پوری براجمان ہو چکی تھی۔
اور اس کا اعتراف جمشید احمد کی آتی جاتی سانس کر رہی تھی۔ جاری ہے، کیسا لگا سکھی کا گرنا؟ بیچارے کے ارمان گئے پانی میں۔ اگلی کس یقیناً بڑی اسپیشل ہونے والی ہے۔ وہ گولی چلانے والا کون ہے یہ اگلی میں بتاؤں گی۔ بیسٹ سینو ڈائلاگ کون سا لگا ضرور بتائیں اور چینل لازمی سبسکرائب کریں۔ اب ہوگا ایک دن کا گیپ، اب ہم ملیں گے پرسوں 50 ایپیسوڈ کے ساتھ، اور بہت زیادہ مزیدار اور فن سے بھری ہوئی ہوگی، ٹھیک ہے نا؟ تو انتظار تو آپ کو کرنا پڑے گا کیونکہ مجھے بھی تھوڑا گیپ چاہیے ہوتا ہے 3 ایپیسوڈس کے بعد، ٹھیک ہے؟ تو اب ہم ملتے ہیں جلد ہی اچھے اچھے تبصرے کرنے، بالکل مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔